अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा near Washington, यूनाइटेड स्टेट्स। आज इस वक़्त हिंदुस्तान पाकिस्तान बरसग़ीर में मशरिक़ वस्ता में अब 17 जून 2026 और बुध के दिन की सुबह हो रही। मेरे सामने बहुत सी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक हिंदुस्तान पाकिस्तान की अंदरूनी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से भी है। इनका ताल्लुक मशरिक़ वस्ता से भी है। इनका ताल्लुक यूरोप के अंदर इस वक़्त जो बहुत इंपॉर्टेंट एक समिट हो रहा है G7 का, जहाँ पे अमेरिकन प्रेसिडेंट की यूरोपियन लीडरशिप से भी मुलाकात हो रही है, अमेरिकन प्रेसिडेंट की मशरिक़ वस्ता की लीडरशिप के साथ भी मुलाकात हुई है। और अब जो दिन शुरू हो रहा है उसमें जो यानी 17 तारीख का जो दिन यूरोप में शुरू हो रहा है, उसमें हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, जिन्हें अलग से जो हैं तो G7 का हिस्सा नहीं है हिंदुस्तान, लेकिन G7 समिट में उनको बुलाया गया है और आज के दिन में उनकी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ एक मुलाकात होगी, जिसकी बड़ी गैर मामूली अहमियत है क्योंकि ये दोनों लीडर्स के दरमियान में पहली मुलाकात होगी जनवरी 2025 के बाद। और इनके ताल्लुकात जो हैं वो खासे कशीदा हैं क्योंकि ये आपस में प्रेजेंट्रीज करते रहते हैं, पॉजिटिव मैसेजेस भेजते रहते हैं, लेकिन फंडामेंटली तौर पर हिंदुस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो अच्छे नहीं हैं और दोनों के दरमियान में बहुत ज़्यादा तनाव है, खिंचाव है और उस कैफियत में बहुत इजाफा हो गया है गुज़श्ता हफ्ते में, जब 3 हिंदुस्तानी सेलर जो हैं वो हलाक हो गए, जब अमेरिकन नेवी ने, एयरफोर्स ने गल्फ ऑफ ओमान के अंदर एक हिंदुस्तानी जो जहाज़ था, कमर्शियल जहाज़ था, उसके ऊपर हमला किया। उन्होंने कहा कि ये हमारे नेवल ब्लॉकेड की वायलेशन कर रहा था। उसके बाद से हिंदुस्तान में बड़ी टेंस सिचुएशन है अमेरिका के हवाले से। तो ये सारी डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं और ज़ाहिर है कि इन डेवलपमेंट से नथी भी और बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं, कमेंट्स है, एनालिसिस है। लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि हम थोड़ा सा एक क्विक व्यू करें कि अडयाला जेल के बाहर क्या हुआ, जहाँ मंगल के दिन हमेशा की तरह मोहतरमा अलीमा खान साहिबा अपनी बहनों के साथ, उज़मा के साथ, नौरीन के साथ वहाँ पे मौजूद थी। कई घंटों के लिए उन्होंने वहाँ पे एक धरना दिया। मोहतरमा अलीमा खान ने इसके हवाले से ऐलान कर रखा हुआ था। मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने एक टेम्पो बिल्डअप किया अडयाला जेल के बाहर। उन्होंने कहा कि 10,000 से ज़्यादा लोग और वर्कर्स इकट्ठे हों। इसके हवाले से वो गुज़श्ता कई दिनों से रिक्वेस्ट कर रही थी MNS से, MPS से, और फिर हमने देखा कि मंगल के दिन में 3 बजे के बाद से बहुत बड़ी तादाद में लोग वहाँ पहुँचे। वो 10,000 थे या 8,000 थे, ये नहीं मुझे कह सकता, लेकिन हम आसानी से ये कह सकते हैं कि हज़ारों की तादाद में थे और सैकड़ों की टोलियों में लोग वहाँ पे पहुँचे। बहुत ज़्यादा उनकी प्रेजेंस थी, नारेबाजी थी। फिर हमने फुटेज से देखा, वहाँ तकरीरें भी हुई। मोहतरमा अलीमा खान के अलावा उनकी अपनी बहनें उज़मा खान, नौरीन भी वहाँ पे पहुँची, उन सब की वहाँ पे प्रेजेंस थी। अब उसके बाद क्या हुआ, अब कुछ भी पता नहीं है कि उसके बाद क्या हुआ। मतलब कोई क्रेडिबल तरीके से आप नहीं कह सकते कि क्या हुआ, क्यों, ऐसा क्यों है। पहले तो आप ये देखिए कि पाकिस्तान के किसी भी अखबार ने, किसी भी प्रॉपर न्यूज़ साइट ने इसे कवर ही नहीं किया। अगर आप अलीमा खान और अडयाला के हवाले से एक सर्च करें गूगल के ऊपर जाके, तो आपको ये खबर तो मिलती है कि मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने बहुत एक सख्त स्टेटमेंट, ये आपको दर्जनों के हिसाब से मिलती है कि मोहतरमा अलीमा खान ने इमरान खान के हवाले से हुकूमत ने जो दावा किया कि संडे को उनको इंजेक्शन, 5वां इंजेक्शन लगाया गया आंख में और फिर बैरिस्टर गौहर को उसके बारे में इन्फॉर्म किया है, इसे मोहतरमा अलीमा खान ने रद्द कर दिया है। वो कहती हैं कि हमें इमरान खान तक एक्सेस चाहिए। इसके अलावा कि मोहतरमा अलीमा, उज़मा, नौरीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अडयाला जेल के बाहर थे, इस किस्म का कोई न्यूज़ आइटम वहाँ क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, उनके और पुलिस के दरमियान क्या हुआ, कितने बजे वो वहाँ से मुंतशिर हुए, कोई इसकी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से नहीं मिलती। अगर कोई न्यूज़ आइटम आया भी था तो वो इतनी जल्दी डिसअपियर हो गया कि इस वक्त कम से कम आपको आसानी से वो नहीं मिल सकती। अब सोशल मीडिया में सबसे मोतबर, क्रेडिबल जगह जहाँ से आपको मिलनी चाहिए वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। क्या वहाँ पे कोई प्रेस रिलीज़ है, क्या वहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन है? कुछ भी नहीं है, निश्ता। वहाँ पे आपको बहुत सी वीडियोस मिलती हैं कि मोहतरमा अलीमा खान और उनकी बहनें जो हैं वो अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। बहुत से और PTI के लीडर्स मौजूद हैं, ओन अब्बास, बप्पी, मुख्तलिफ लोग छोटी छोटी तकरीरें कर रहे हैं, जोश व खरोश का मुजाहरा कर रहे हैं, वर्कर्स आगे पीछे जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि सैकड़ों की तादाद में, लेकिन कोई मुफस्सल कॉम्प्रिहेंसिव पोजीशन कि मोहतरमा अलीमा खान ने निकलते हुए कुछ कहा हो, किसी और ने कुछ कहा हो, कोई प्रेस रिलीज इसके हवाले से इशू हो, कम से कम इस वक्त तक आपको वहाँ पे नज़र नहीं आती। और बलबता यह है कि उसके बाद आपको द होल इशू हैज़ बीन ओवरटेकन बाय पंजाब बजट, और पंजाब के बजट के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं अपोजिशन के, उनकी तकरीरें जो हैं आपको PTI के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के ऊपर मिल जाती हैं। अब ये एक थोड़ा सा मैं इसका एनालिसिस कर दूँ कि इसकी अहमियत क्या बनती है। देखिए, होना ये चाहिए था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक क्रेडिबल, रिस्पेक्टेबल,
ऑफिशियल बिलीवेबल किस्म की कम अज़ कम न्यूज़ साइट होनी चाहिए थी, जो ज़ाहिर है पाकिस्तान से ये ऑपरेट नहीं कर सकते थे, वरना वो लड़के लड़कियों को ही उठा के बंद कर देना था पाकिस्तान के भाई लोगों ने। इनके पास अमेरिका में या बरतानिया में किसी प्रॉपर इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री के अंदर इंग्लिश की एक वेबसाइट होनी चाहिए थी, जिसके अंदर ऑटो ट्रांसलेट की भी फीचर हो के उसमें से उससे फिर जो भी न्यूज़ आइटम हो वहाँ पे एक बटन लगा हुआ हो, जिसके ज़रिए उसकी ट्रांसलेशन फ्रेंच में हो सकती हो, स्पेनिश में हो सकती हो, अरबिक में हो सकती हो। लेकिन इस सियासी जमात के विजन की इतनी कमी है। खुद इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर थे या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन थे 2011 से लेकर 2018 तक और 2018 से 2022 तक, किसी भी स्टेप एंड स्टेज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ साइट बनाने की कोशिश ही नहीं की। मुझे बहुत ज़्यादा शक है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस किस्म की कोई इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी या इंटेलेक्चुअल विजन भी इनका नहीं था। टोटल रिलायंस इन्होंने रखी है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, जिन्हें आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की हुकूमत ने बहुत ज़्यादा सप्रेस कर दिया है। ख़ास करके जब अप्रैल 2025 के बाद से ट्विटर को खोला गया तो एक डील हुई हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान में और ट्विटर के दरमियान में, जिसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड जितने भी दर्जनों, आप कह सकते हैं सैकड़ों ट्विटर हैंडल थे, उन सब की विजिबिलिटी को ट्विटर ने ऑफिशियली तौर पे लगता है कि रिड्यूस कर दिया है। उनके एल्गोरिदम, और बड़ा आसान है उसको करना, जिस तरह से इलॉन मस्क को बहुत एग्जैजरेटेड विजिबिलिटी दी गई है, इस तरह से किसी की भी विजिबिलिटी जो है वहाँ पे कम की जा सकती है। वो विजिबिलिटी भी इनकी कम हो गई है। अब उससे ऐसा लगता है कि शायद लोग जो है चीज़ों में इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन असल में विजिबिलिटी को थ्रॉटल कर दिया गया वहाँ पे। लेकिन इन एनी केस ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, ये एक ऑर्गेनाइज क्रेडिबल न्यूज़ पब्लिकेशन की रिप्लेसमेंट नहीं थे, इनके पास होनी चाहिए थी। अब मैं जब कहता हूँ कि इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी का इशू है, मेरा ख्याल है कि वो, मैं असल में कहना ये चाहता हूँ कि न्यूज़ साइट जो है वो सिर्फ जज्बात से, बहादुरी से, नारेबाजी से नहीं चलती। न्यूज़ साइट के लिए आपको एक एडिटोरियली मैनेज इंडिपेंडेंट टीम चाहिए, जिससे कोई पार्टी फाइनेंस तो कर दे, उसकी मदद तो कर दे, लेकिन वो उसको डिक्टेट ना करे और उनका एक मंशूर हो, उनकी एक सेंस ऑफ डायरेक्शन हो। बहरहाल अब तो ज़ाहिर है इनके, और अच्छा रिसोर्सेज की बात नहीं है, वैसे तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़िश्ता 4 बरस में मुख्तलिफ किस्म की कैंपेन्स में बरतानिया में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, खास करके अमेरिका में मिलियंस एंड मिलियंस डॉलर्स जो हैं इन्होंने खर्च किए हैं। लेकिन चूंकि उसकी कोई सेंस ऑफ डायरेक्शन इनके पास नहीं थी, क्योंकि इनको अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। होना ये चाहिए था कि इनके पास एक ऐसी साइट हो जो इनकी मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को रीजनेबल तरीके से दुनिया के सामने इंग्लिश में प्रेजेंट करे, और फिर वहाँ पर वो फ्रेंच में, स्पेनिश में, अरबिक में भी उनकी ट्रांसलेशन हो सकती हो। वो नहीं है, और फिर ज़ाहिर है मुख्तलिफ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स मुख्तलिफ चीज़ों को इंटरप्रेट करते हैं, उसकी वो बात नहीं है जो एक प्रॉपर न्यूज़ साइट की होती है। बल ये तो एक कॉमेंट। अब आए हम उस चीज़ के ऊपर, मैंने आपको कहा कि पंजाब के बजट की डिस्कशन हो रही है, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्रिटिसाइज़ भी किया, उन्होंने रद्द भी कर दिया। उन्होंने कहा कि बजट के फिगर सारे के सारे मैनिपुलेटिव हैं। लेकिन एक बहुत इंटरेस्टिंग, और ज़ाहिर है इसके हवाले से बहुत सारा कमेंट हो रहा है, लेकिन जो असल में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, मैं पंजाब के बजट को, जो कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने, उनकी हुकूमत ने प्रेजेंट किया, ये 5.9 खरब रुपए का बजट है, जिसको पीपल्स फ्रेंडली बजट कहा गया है। 6 खरब आप इसको कह लें आसानी से, और अब इस पे इसको पीपल्स फ्रेंडली बजट कहा गया। अब ज़रा इसके इंटरेस्टिंग, मैं जब इस पर रिसर्च कर रहा था, चीज़ देखें जो मेरे सामने आई, वो क्या कि इसको जब यूएस डॉलर्स में कन्वर्ट करें, जो एक्चुअल तरीका है देखने का कि क्या यानी किस हद तक कमिटमेंट है, क्या ये कर सकेंगे, तो इसकी टोटल जो वैल्यू बनती है वो बनती है तकरीबन 21 बिलियन डॉलर। कितनी बनती है पंजाब पाकिस्तान की? 21 बिलियन डॉलर। और एट द सेम टाइम हिंदुस्तान के अंदर, जहाँ आम आदमी पार्टी की हुकूमत है, हिंदुस्तानी पंजाब का जो बजट है वो बनता है 31.2 बिलियन डॉलर। पाकिस्तान के पंजाब की आबादी कितनी? पाकिस्तान के पंजाब की आबादी है 127.7 मिलियन, यानी 12 करोड़ 70 लाख की आबादी है पाकिस्तानी पंजाब की। और हिंदुस्तानी पंजाब की आबादी कितनी है? हिंदुस्तानी पंजाब की आबादी है 32.2 बिलियन, यानी 3 करोड़ 20 लाख। अब ये फिगर्स मैंने बोल दिए हैं, असल में तो मुझे स्क्रीन पर दिखाने चाहिए थे, इसलिए मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। पाकिस्तानी पंजाब की आबादी कितनी है? 12 करोड़ 70 लाख। हिंदुस्तानी पंजाब की आबादी कितनी है? 3 करोड़ 20 लाख। यानी हिंदुस्तानी पंजाब 25% है, 1/4 है, 1/4 है पाकिस्तानी पंजाब का। बजट उनका कितना है? उनका बजट है 32 बिलियन डॉलर का बजट है। पाकिस्तानी पंजाब जो हिंदुस्तानी पंजाब से 4 गुना बड़ा है, उनका टोटल बजट कितना है? उनका टोटल बजट जो है वो 21 बिलियन डॉलर। जरा कंपैरिजन करें, यानी छोटा सा हिंदुस्तानी पंजाब जो हिंदुस्तान की आबादी का 2.3% है, और पाकिस्तानी पंजाब जो पाकिस्तान की आबादी का 51 या 52% है, पाकिस्तानी पंजाब का जो ओवरऑल बजट है वो हिंदुस्तानी पंजाब से छोटा है, जबकि उसकी आबादी हिंदुस्तानी पंजाब से 4 गुना बड़ी है। ये मेरे फिगर्स को ऐसे ही ना जाने दें। जाग पंजाबी जाग,
پنجابی جاگ اور دیکھ کہ تیرے ساتھ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے پولیٹیکل ڈومین کے اندر. آنکھیں کھولو, اپنے کان صاف کرو, اپنی آنکھیں دھو, چیزوں کو دیکھو اور سمجھو کہ آپ کی کیا حالات ہیں اور آپ کے ساتھ تاریخ, زمانہ, معاشرہ, زمانہ چل گیا قیامت کی چال کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اب یہ محض فگرز اگر آپ نے ایبزارب کر لیے ہیں, تھوڑا سا ہم آگے چلیں, اس کی امپلیکیشن دیکھیں کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پر کیپٹا یعنی پر پرسن پر سٹیزن انویسٹمنٹ ہے ہندوستانی پنجاب کی ورسز پاکستانی پنجاب اس بجٹ میں 2026-27 میں, وہ کیا بنتی ہے. پاکستانی پنجاب میں پر پرسن $166 کی یہ انویسٹمنٹ ہے. $166 پر پرسن پر کیپٹا انویسٹمنٹ ہے پاکستانی پنجاب کے بجٹ کی, ایک شہری کے اوپر 12 کروڑ 70 لاکھ کی آبادی. ہندوستانی کتنی بنتی ہے؟ ہندوستانی پنجاب میں یہ بنتی ہے $966 پر پرسن. یعنی ہندوستانی پنجاب کی حکومت اپنے ایک شہری کی ترقی کے لیے, نشو و نما کے لیے, ڈیولپمنٹ کے لیے, ایجوکیشن کے لیے, ہیلتھ کے لیے, سڑک کے لیے, سینیٹیشن کے لیے, کھانے پینے کے لیے, اس کی فلاح کے لیے تقریباً $1,000 فی کس پر پرسن خرچ کرے گی, جبکہ پاکستانی پنجاب کی حکومت اگلے پورے سال میں, اور یہ پاکستان کا 51-52% ہے, وہ ہندوستان کا 2.3% ہے, یہ اس کے اوپر $166 خرچ کریں گے. ایبزارب دا فگرز. اب آگے دیکھیں اس کی ایجوکیشن پہ کیا امپلیکیشن. ایجوکیشن کا بجٹ جو ہے ہندوستانی پنجاب کا وہ بن رہا ہے $4 بلین. کتنا بن رہا ہے؟ $4 بلین. پاکستانی پنجاب جس کی آبادی ہندوستانی پنجاب سے 4 گنا ہے, اس کا ایجوکیشن بجٹ بن رہا ہے 2.69, آپ کہہ لیں 2.7 بلین. آبادی کتنی ہے پاکستانی پنجاب کی؟ 12 کروڑ 70 لاکھ. ہندوستانی پنجاب کی آبادی کتنی ہے؟ 3 کروڑ 20 لاکھ. ایجوکیشنل بجٹ ان کا کتنا ہے؟ $4 بلین. پاکستان کا پنجاب کا ایجوکیشنل بجٹ کتنا ہے؟ $2.7 بلین. پر کیپیسٹی کیا خرچ کریں گے؟ یہ سب سے امپورٹنٹ اگر اسٹیٹسٹک اگر کوئی ہے تو وہ یہ پر پرسن پر اسٹوڈنٹ کیا خرچہ کریں گے ایجوکیشن میں. ہندوستانی پنجاب خرچ کرے گا $124 پر اسٹوڈنٹ یا پر پرسن اس بجٹ میں. پاکستانی پنجاب کتنا خرچہ کرے گا؟ $21. ہندوستانی پنجاب کتنا کرے گا؟ $124 پر کیپٹا پر سٹیزن. پاکستانی پنجاب کتنا کرے گا؟ $21. اب اس کو ایک کمپیریزن کریں, آپ لوگ ایک اسائنمنٹ لیا کریں روز, ایک چاہے گوگل شوگل میں کہیں وہاں پہ ایک ریسرچ کریں کسی AI ٹول سے کہ 1947 میں جب ڈویژن ہوئی پنجاب کی انفارچونیٹ, تو اس وقت کون سا پارٹ پنجاب کا زیادہ ترقی یافتہ تھا, کہاں زیادہ ڈیولپمنٹ تھی, کہاں زیادہ ایفلوئنس تھی, کہاں زیادہ لیکوڈیٹی تھی, کہاں زیادہ پیسہ یا سرمایہ پایا جاتا تھا. تو وہ بڑے انٹرسٹنگ قسم کی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی, بیکاز پنجاب فار آل پریکٹیکل پرپزز جو تھا وہ ہے جو پاکستان کے پاس آیا, جو گرینڈری تھا یا واٹ ایور. اور دلی اور پنجاب, یہ جو لاہور اور دلی کے درمیان جو 200 میل پلس کا اسٹریچ ہے, اس میں 2 ہی سویلائزیشن سینٹر تھے, ایک پاکستان کا مسلم لاہور, مسلم میجورٹی لاہور, دوسرا دلی کا مسلم میجورٹی جو دلی شہر تھا وہ تھا. اب وہاں پہ کیا صورتحال ہے, یہاں پہ کیا صورتحال, یہ ایک سوال ہے, مطلب اس پہ آپ کو سوچنے کی بڑی سخت ضرورت ہے. بدقسمتی سے لوگ سوچتے نہیں ہیں, چونکہ ملا حضرات نے پاکستان میں لوگوں کو یہ کنونس کیا ہے, اور پاکستان میں جمہوریت ایک گالی کے طور پہ استعمال کیا گیا ہے کہ جمہوریت تو ایک مغرب کی سازش ہے, مسلمانوں کے ذہن سے اور ان کے کلچر سے یا ان کی ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ جمہوریت میں پوری نہیں ہوتی, یہ مسلم مائنڈ سے اس کی مطابقت نہیں ہے جمہوریت کی, اینڈ سو آن. جمہوریت سے اصل میں جمہوریت کا یہ بھی مطلب ہے کہ جمہوریت کا مطلب ہے اوپن ڈسکشن ہونا, ڈبیٹ ہونا, شور و غوغا ہونا, لعن طعن ہونا, میرے حق, میرا حقوق, میری قمیض, میری بٹن, میری پینٹ, یہ سب ساری چیزیں جو نوائزی کلچر ہوتا ہے جمہوریت کا, اس سے ایک ہیلدی ڈسکورس پیدا ہوتا ہے جہاں آپ ایشوز کو ڈبیٹ کرتے ہیں. پاکستان کی ساری ڈبیٹ کیا ہے؟ ہم نیوکلیئر ہیں, ہمارے پاس میزائل ہیں, ہمارے پاس F-16 ہونے چاہیے, J-17 ہے, نئی ہماری سب میرینز آ گئی ہیں, چین کے ساتھ ہماری بڑی دوستی ہے, شہادت مطلب شہید ہو گئے ہیں, مردہ نہ کہو, شہید ہو گئے ہیں, دلیری, ڈٹ گیا, بہت بہادر آدمی ہے, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. اور ہماری صورتحال اس وقت کیا ہے؟ ہماری صورتحال اس سارے ڈسکورس کی جو ہمارا ایمفیسس ہے ڈسکورس کا, اس کے نتیجے میں ہم ایک نہ ختم ہونے والی لامتناہی لڑائی لڑ رہے ہیں 25-26 برس سے ارسوائل فاٹا کے اندر خیبر پختونخوا میں. اتنے ہی ٹائم پیریڈ سے ہم مسلسل یا اس سے بھی زیادہ سے ہم بلوچستان میں لڑائی لڑ رہے ہیں. اب ہم نے افغان طالبان کے اوپر بھی ہم نے لڑائی شروع کر دی ہے افغانستان کے ساتھ. ماشاءاللہ گزشتہ 2-3 ہفتوں میں ہم نے آزاد کشمیر کے اندر ایک نیا کٹا کھول دیا. یہ سب چیزیں جو ہیں ایک پروگریسو ترقی کر سکنے والے معاشرے کی نشانیاں نہیں ہیں.
وہ جاگ پنجابی جاگ، کیونکہ پاکستان کی میجورٹی آبادی آپ کے پنجاب میں ہے، ان چیزوں کے اوپر آنکھیں کھولیں، سوچیں، اپنی خود سے ریسرچ کریں. میرا اتنا ہی کام تھا کہ میں آپ کی اس طرف نشاندہی کروں. اب آگے چلیں، واپس چلتے ہیں، یہاں سے چھلانگ لگاتے ہیں، یورپ چلے جاتے ہیں، بہت ہی خوبصورت جگہ میں، فرانس میں، جہاں ایویا لے بون جو سپا ہے فرانس کا، جو ساؤتھ ایسٹرن فرانس میں ہے، سوئس بارڈر کے ساتھ ہے، جہاں لوگ شغل میلے کے لیے جاتے ہیں، ٹورزم کے لیے جاتے ہیں، مہنگی جگہ ہے. وہاں اس میں G7 کا سمٹ ہو رہا ہے، اور G7 کنٹریز جو ہیں ویسے تو وہ 7 ہیں، گروپ آف 7 ہے، جس میں یونائٹڈ اسٹیٹس ہے، برٹن ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، اس میں اٹلی ہے، اس کے اندر کینیڈا ہے، اس میں اور پتہ نہیں میں کوئی، ہاں جاپان ہے اس کے اندر، اس میں آسٹریلیا نیوزی لینڈ وغیرہ نہیں ہے. لیکن وہاں پہ اور بھی بہت سے ملکوں کو، جس میں آسٹریلیا بھی ہے، ہندوستان بھی ہے، متحدہ عرب امارات ہے، اس کے اندر سعودی عرب کو بلایا گیا تھا، اس میں قطر کو بلایا گیا، اس میں ایک آدھ افریقن کنٹری کو بلایا گیا. لیکن ساؤتھ افریقہ جس کو بلاتے ہوتے ہیں اس کو نہیں بلایا، بیکاز ڈونلڈ ٹرمپ کی ان کے ساتھ بہت دشمنی چل رہی. وہاں پہ بڑی امپورٹنٹ قسم کی میٹنگز ہوئی ہیں. میں اس کا تھوڑا سا حال آپ کو میں بتا دوں کہ اکارڈنگ ٹو امریکن پبلیکیشنز، نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ، جو یورپین لیڈرشپ تھی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بڑی پولائٹ تھی. انہوں نے ان کو بڑا امبریس کیا، ان کو مبارکباد دی کہ آپ نے ایران کے ساتھ صلح کر لیا، یہ ہمارے لیے، دنیا کے لیے، سب کے لیے، اکانومی کے لیے، تیل کے لیے، گیس کی پرائسز کے لیے بڑا اچھا ہوگا. ان کو مبارکباد دی، بہت مسکا بھی لگایا کہ جناب دس از دا وے دی ڈپلومیسی، جس طرح سے آپ نے کر لیے. لیکن اوور آل جو اینالسٹ کہتے ہیں، امریکن اینالسٹ کہتے ہیں کہ جو ریلیشن شپ تھے مسکراہٹوں کے پیچھے اور اسمائلز کے پیچھے، وہ امریکن پریزیڈنٹ اینڈ یورپین لیڈرشپ کے درمیان میں جو ریلیشن شپ تھا، اس میں ایک اسٹریس ہے، اس میں ایک اسٹرین ہے، اس میں کھچاؤ ہے، اس میں اس وقت سنسیریٹی نہیں ہے، اس میں اس وقت ٹرسٹ نہیں. سو برٹن نے اور فرانس نے بنیادی طور پہ یہ کہا ہے کہ اگر ہمیں مکمل یقین ہو جائے کہ دوبارہ ہاسٹیلٹیز نہیں ہوں گی اسٹریٹ آف ہارمز میں، تو ڈی مائننگ چونکہ ہماری اسپیشلائزیشن ہے، ہماری کیپیسٹی ہے، ہم ڈی مائننگ فنکشنز کریں گے اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر. لیکن اینالسٹ یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ جو سائڈ لائنز پہ باتیں ہوئی ہیں، اس سے ان کو یہ پتہ چلتا ہے، امریکن اینالسٹ کو، کہ یورپینس نے اب یہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ امریکہ اور ان کے راستے تقریباً جدا جدا ہیں، ان کے پاس کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے. لیکن ان کو بہت زیادہ ایسا لگتا ہے کہ ان کے اور امریکہ کے درمیان میں ایک کامن ویژن جو ہے وہ اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتا. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں پہ بھی کوئی بہت انکریجنگ صورتحال ان کی نہیں تھی. ان سے یوکرین کے بارے میں جب سوال پوچھے گئے تو ڈونلڈ ٹرمپ کی پوزیشن یہ تھی کہ یوکرین ہمارا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری جنگ نہیں ہے، یہ ہم سے ہزاروں میل دور ہے، ہم یوکرین کو اسلحہ بھیج سکتے ہیں. لیکن انہوں نے کوئی دلچسپی زیادہ یوکرین میں شو نہیں کی، کیونکہ ان کی زیلنسکی کے ساتھ اپیرنٹلی وہاں پہ ملاقات بھی ان کی ہوئی. اور نوٹ کرنے والوں نے نوٹ کیا ہے کہ ان کی جو ملاقات ہوئی، MBS تو وہاں پہ نہیں آئے سعودی عرب کے، لیکن متحدہ عرب امارات کے MBZ جو ہیں محمد بن زید، اور قطر کے شیخ تمیم جو ہیں بن حماد، ان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ کی، اس میں بڑی وارمتھ تھی، اس میں بڑی گرمجوشی تھی. ڈونلڈ ٹرمپ نے دونوں کا بہت زیادہ شکریہ بھی ادا کیا، دونوں سے بڑی وارملی ان کو امبریس بھی کیا، انہوں نے محمد بن زید کو ان کو. اور اب جو دن شروع ہو رہا ہے بدھ کا، اس میں ان کی ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی. یہ ملاقات جو ہے یہ بڑی مشکل ہے. کہتے ہیں کہ جنوری 2025 میں جب ملاقات ہوئی تھی تو بڑی گرم جوشی تھی، لیکن اس کے بعد سے تعلقات خراب ہو گئے، جس میں پہلا بنیادی ایشو یہ تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہندوستان سے جس قسم کی ٹریڈ ڈیل چاہتے تھے، ان کو ہندوستان کے اندر جس قسم کی مارکیٹ ایکسیس چاہیے تھی ہندوستان کی گڈز اینڈ سروسز کے اندر، خاص کر کے ایگریکلچر مارکیٹ میں، وہ ہندوستان کے پرائم منسٹر اور ان کی حکومت انہیں دینے کے لیے تیار نہیں تھی. اس کے بعد جب جنگ ہو گئی ہندوستان پاکستان کی 4 دن کی، اس کے بعد جو نیا کٹا یہ کھل گیا کہ جس طرح سے پاکستان کے شہباز شریف نے اور فیلڈ مارشل نے ڈونلڈ ٹرمپ کو اپریشیٹ کیا، ایکنالج کیا، درجنوں دفعہ ان کی تعریف کی، ان کو نوبل پرائز ریکمینڈ کر دیا. ڈونلڈ ٹرمپ کی دلی خواہش تھی کہ ہندوستان کی حکومت بھی انہیں ریکمینڈ کرے نوبل پرائز کے لیے، ایکنالج کرے کہ میں نے جنگ بند کروائی. وہ کبھی بھی ہندوستان نے نہیں کیا، ان کے لیے ممکن نہیں تھا، اور وہاں سے پھر جو ہے ان کے درمیان میں ایک ٹینشن پیدا ہو گئی، اور ابھی تک جو ان کی ایک ٹریڈ ڈیل ہے وہ فائنلائز نہیں ہو سکی. فروری 2026 کے اندر جب مارکو روبیو ہندوستان میں تھے، وہاں پر تھوڑی سی پیش رفت ہوئی ہے AI وغیرہ کے حوالے سے، منرلز کے حوالے سے، لیکن کوئی زیادہ نہیں ہوئی. تو اور اب اس صورت میں جو نیا کٹا کھل گیا ہے کہ اسی ہفتے میں جو پچھلے چند دن ہے، اس میں امریکن سینٹرل کمانڈ نے حملہ کر کے، ڈیلیبریٹ حملہ کر کے، ایک کمرشل شپ ہندوستانی جو تھا اس پہ حملہ کیا، ٹینکر یا واٹ ایور، جس کے نتیجے میں 3 ہندوستانی سی فیئررز یا سیلرز جو ہیں وہ وہاں پہ ہلاک ہوئے، اور اس کے بعد ہندوستان میں بڑی ٹینشن پائی جاتی ہے. اب دیکھنا یہ کہ ملاقات جو اب سے چند گھنٹوں میں ہوگی، اس کا کیا آؤٹ کم نکلے گا ڈونلڈ ٹرمپ اور نریندر مودی کے درمیان میں.
अब मैं एक क्वेश्चन को एड्रेस करना चाहता हूँ जिसके बारे में बहुत सी कन्फ्यूजन जो है वो लोगों के ज़हनों में पाई जाती है, और मैंने देखा कि वो मेरे पिछले वीलॉग से उसका ताल्लुक है। एक दो लोगों ने, एक साहब हैं मेखल अली ताहिर उनका नाम है, वटेवर, बहुत अच्छा उन्होंने एक रीज़न वेल थॉट आउट नोट लिखा। उनका कहना ये था कि आप कहते हैं कि कतर ने ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, पाकिस्तान ने कम प्ले किया, लेकिन ये कैसे मुमकिन है जब कतर जो है उसके अंदर अमेरिकन बेस भी था, और कतर के ऊपर ईरान ने हमले भी किए हैं, और कतर पे कैसे ईरान का इतना ज़्यादा ट्रस्ट जो हो सकता है। मैंने कहा मैं उसका थोड़ा सा एक्सप्लेन आपको ये कर दूं कि आपको ये कुछ चीज़ें बुनियादी तौर पे यहाँ समझनी होंगी कतर वर्सेस पाकिस्तान में, कि कतर बहुत टाइनी है। कतर की टोटल आबादी, उसकी तमाम एक्सपैट लेबर जो वहाँ पे है, उसके साथ ये कोई 3 मिलियन समथिंग उसकी आबादी है। लेकिन ये 3 मिलियन की आबादी जो 30 लाख की है, ये असल चीज़ को इसमें असल चीज़ छुप जाती है। असल चीज़ ये है कि जो कतरी हैं इसके अंदर से, जो असल कतरी हैं, वो सिर्फ 2.5-3 लाख हैं, और ये 2.5-3 लाख में 10 दिन का बच्चा भी है और 100 साल का बूढ़ा आदमी भी है। तो जो कतर की एक डिसाइसिव एलीट है, और फिर ज़ाहिर है कि ये मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है लाइक एनी अदर सोसाइटी, तो आप समझ लें कि कतर की जो डिसीजन मेकिंग क्लास है, जो कतर के फैसले करती है, वो बहुत छोटी है। अगर टोटल आबादी ही 2.5 लाख, 2.25 लाख है, उसमें छोटे बच्चे भी हैं, बुढ़े भी हैं, औरतें भी हैं, सब कुछ हैं, स्कूल गोइंग बच्चे भी हैं, तो चंद हज़ार लोगों की एक डिसीजन मेकिंग क्लास है। इस क्लास ने बहुत अच्छी तरह से ये समझ लिया है कि वो इस खित्ते में किसी भी और कंट्री के खिलाफ हॉस्टाइल इंटेंट या हॉस्टाइल इंटेंशंस नहीं रख सकती। वो सबके साथ नेगोशिएट करके बना के चलते हैं, ख़्वा वो ईरान हो, इजराइल हो, सऊदी अरब हो, इजिप्ट हो, या तुर्की हो। वो हर तरफ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं, और उन्होंने बहुत इंटेलिजेंटली इन्फ्लुएंस प्लेटफॉर्म्स के अंदर लेवरेज करने के लिए उन्होंने इन्वेस्ट किया। फॉर इंस्टेंस अल जज़ीरा उनका एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो उनको दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा लेवरेज देता है। इसी तरह से जहाँ कहीं नेगोशिएशन और कॉन्फ्लिक्ट होता है, उसमें नेगोशिएट करने के लिए, मामलात को रिजॉल्व करने के लिए उन्होंने एक कैपेसिटी और एक मसल डेवलप किया है, जिसकी बड़ी खूबसूरत एग्जांपल, जैसे हर पाकिस्तानी को वाकिफ़ होना चाहिए, वो दोहा एकॉर्ड और नेगोशिएशंस हैं, जिसके नतीजे से अमेरिकन अफवाज का अफ़गानिस्तान से इनखला हुआ, और कतर ने बहुत मेहनत करके अफ़गान तालिबान को दोहा के अंदर एक ऑफिस प्रोवाइड किया, उसको प्रोटेक्ट किया। कई दफ़ा अमेरिका में बड़ा गुस्सा था अफ़गानिस्तान तालिबान के ख़िलाफ़, लेकिन कतर ने अफ़गान्स को दोहा के अंदर प्रोटेक्ट किया, और अमरीकियों को उन्होंने ये बात समझाई। इसी तरह से उन्होंने इसराइल के साथ भी बड़ी प्रोट्रैक्टेड नेगोशिएशन की। हमास को वो फाइनेंस करते रहे, इसराइल की मर्ज़ी से फाइनेंस करते रहे। इससे पहले इजिप्ट में मुस्लिम ब्रदरहुड को फाइनेंस करते रहे। तुर्की के साथ उन्होंने बड़े अच्छे ताल्लुकात रखे। एक ज़माने में कतर को जीसीसी से निकाल दिया गया था जब मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब उनसे नाराज़ थे। तो कतर की जो पॉलिटिक्स, उसकी जो थ्रस्ट है, वो एसेंशियली तौर पे सऊदी, कुवैती, बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात से बड़ी डिफरेंट रही। बेस उनके अंदर ज़रूर अमेरिका का है, लेकिन उनकी हॉस्टाइल इंटेंट कभी ईरान की तरफ नहीं थी। और जब ईरान ने रास लफान की गैस फैसिलिटीज़ पे हमला किया, तो कतर ने पब्लिकली, कतर के फॉरेन मिनिस्टर ने और कतर की हुकूमत ने अपने आप को अमेरिकन वॉर इनिशिएटिव से उन्होंने डिस्टेंस कर लिया। उसके बाद वो ईरान को कंडेम भी करते रहे, लेकिन उनके मसलसल ईरान के साथ राब्ते रहे। उनका एक बहुत अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप ऑफ ट्रस्ट जो है, उन्होंने ईरान के साथ बिल्डअप किया। ये एक ऐसी रूलिंग एलीट है जो दुनिया में ट्रस्ट का रिलेशनशिप बिल्डअप करती है। जो लोग कतर में रहते हैं वो मेरी बात को समझते हैं। मैं एक दफ़ा गया हूँ, मैंने एक हफ़्ता कतर में गुजारा था। कतर के एयरपोर्ट को अगर आप देखें और उसको दुबई के एयरपोर्ट के साथ कंपेयर करें, तो आपको एक सिविलाइजेशनल डिफरेंस जो है नज़र आता है। कतर का सारा कल्चर दोहा का सॉफ्ट है, उसमें वो वाली ब्लेंडिशमेंट या वो वाली उसमें शोबाजी नहीं है जो आपको दुबई के अंदर नज़र आती है। लेड बैक हैं, डिफरेंट किस्म का उनका एक कल्चर है। और यहाँ पर जो रोल उन्होंने प्ले किया, वो बुनियादी तौर पे इसलिए प्ले किया मई ऑनवर्ड्स कि उनके अंदर एक ख़ास किस्म की नेगोशिएशन एबिलिटी है कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने की, जो पाकिस्तानी साइड के अंदर नहीं। पाकिस्तानी कल्चर का ये फ़र्क है, ये GHQ का अपना कल्चर है, ये हम नहीं कह सकते ठीक तरह से, बड़ा इस पर रिसर्च करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप पाकिस्तानी साइड को देखें, पहले तो एक बड़ा पिवटल क्वेश्चन है जिसका हमारे पास जवाब ही नहीं है, कि जब पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका के दरमियान में नेगोशिएशन का रोल उन्होंने प्ले करना शुरू किया, तो क्या ये खालिस्तान पाकिस्तानी ब्रेन वेव थी या थॉट थी कि जी हम आपकी मदद कर सकते हैं, या वो डोनाल्ड ट्रंप की एक डिमांड थी स्टीव विटकॉफ इन जैरेड कुशनर के थ्रू, क्योंकि स्टीव विटकॉफ का पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से बड़ा गहरा ताल्लुक है, जिसको पाकिस्तानी साइड लेकर चल रही थी। बड़ा क्रूशल डिफरेंस है चीज़ों में, कि पाकिस्तानियों का इनिशिएटिव था या अमेरिकन इनिशिएटिव था, जिसमें जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम और मोहसिन नकवी साहब वगैरह जो हैं वो काम कर रहे थे। अब जाते बात आ जाती है इस चीज़ की कि कॉन्फ्लिक्ट को नेगोशिएशन के ज़रिए ख़त्म करना। अगर आप सिर्फ पाकिस्तान के
حالات کے اوپر غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کی جو ڈیسیجن میکنگ ایلیٹ ہے اس کے پاس نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹس کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے. لوگ ابھی تک اس کو سمجھ ہی نہیں رہے. لوگ یہ سمجھ رہے نہیں شاید وہ غصے میں ہے تو ایروگنٹ ہے ہی نہیں ہے کیپیسٹی. اگر ان کے اندر ہمارے جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے اندر معاملات کو نیگوشیٹ کر کے سیٹل کرنے کی کیپیسٹی ہوتی, اللہ نے ان کو یہ صلاحیت دی ہوتی, تو بلوچستان کے یہ حالات نہ ہوتے, ارسوائل فاٹا کے یہ حالات نہ ہوتے, افغان طالبان کے ساتھ جہاں پہ انویسٹ کیا گیا ٹرسٹ کے اندر 20 برس 25 برس, وہاں اس وقت یہ حالات نہ ہوتے. ہماری اس وقت جو انہوں نے آزاد کشمیر میں کر دیا ہے 2-3 ہفتے سے, وہاں پر یہ صورتحال نہ ہوتی. پاکستان تحریک انصاف کو بھی کوئی ریلیف ان کے ساتھ مل جاتی, اڈیالہ جیل کے باہر آپ کے ساتھ یہ مظاہرے نہ ہو رہے ہوتے, اور باقی سارا پاکستانی میڈیا جس کے ساتھ انہوں نے کٹا کھول دیا ہے, مقدمے بنا دیے, وہاں پر بھی یہ صورتحال کبھی نہ دیکھتے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ٹو دی بیسٹ آف مائی انالیسس نیگوسیشن ایبلٹی اور کیپیسٹی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. انہوں نے یہ مسل ڈیولپ ہی نہیں کیا. وہ یا تو طاقت کی زبان سے بات کرتے ہیں یا طاقت کی زبان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. جب وہ امریکہ کو طاقتور دیکھتے ہیں تو اس کے سامنے جھک جاتے ہیں, اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان کے لوگوں کو, افغان طالبان کو, فاٹا کو, بلوچوں کو, آزاد کشمیر کے لوگوں کو وہ کمزور سمجھتے ہیں اور کمزور سمجھ کے ان کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے.